अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला सहबिही व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन व बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द व जअलज़ ज़ुलुमाति वन नूर सुम्मल लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यअदिलून। ये हमारी क्लास जो है ये कुरान मजीद पर तदब्बुर की क्लास है और हमारा सिलेबस सूरतुल अनाम है। इंशाल्लाह हम सूरतुल अनाम की आयत के ऊपर तदब्बुर करेंगे, उसके अंदर से मानी और मफाहीम अखज़ करेंगे। अल्लाह की तौफीक से लेसन्स अखज़ करेंगे। कोशिश ये करूँगा कि पहले हम आयत का लफ्ज़ी तर्जुमा करें, फिर बामुहावरा तर्जुमा करें और उसके बाद फिर उसकी तशरीहात में जाएं और आखिर में लेसन्स को हम राइट डाउन कर लें या उनकी एक समरी आपके सामने रखूं। ये पैटर्न होगा इंशाल्लाह। बात यह है कि कुरान मजीद को समझ कर पढ़ना, इसकी फजीलत बहुत ज़्यादा है। कुरान मजीद को वैसे पढ़ना जिसको हम नाजरा कहते हैं, उसकी भी फजीलत बहुत है। एक एक हरफ पर मिनिमम 10 नेकियों का वादा है, यानी अजर डिफाइन किया हुआ है अल्लाह ताला ने। अ, लेकिन जब हम इस पर तदब्बुर करते हैं, इसको समझ कर पढ़ते हैं, तो ये फजीलत कई कई गुना बढ़ जाती है। एक तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु। तुम में सबसे बेहतरीन वो है जो कुरान सीखता है और सिखाता है। इससे ये समझ आती है कि दुनिया में जितने भी कोई काम है पढ़ने पढ़ाने के, उसमें फिजिक्स को पढ़ाया जाता है, केमिस्ट्री पढ़ाई जाती है, बायोमेडिकल साइंस है, बायोमेडिकल इंजीनियरिंग है, बहुत सी चीज़ें हैं। तो उन सब में सबसे फजीलत वाला काम अगर पढ़ना और पढ़ाना, वो कुरान मजीद है। फिर अगर कोई कुरान मजीद की एक आयत को समझ कर पढ़ ले, तो ये एक ऊंची कोहान वाली ऊंटनी से बेहतर है, दो दो से बेहतर है। बड़ी मारूफ रिवायत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असहाबे सुफ़ा से कहा था कि तुम में से किसका दिल चाहता है कि वो वादी बुतहान जाए या वादी अकीक जाए। ये मदीना में दो वैलीज हैं, और वहां से नाकातईनी कौमावईनी, दो ऊंटनियां ऊंची कोहान वाली ले आए, और कता रहमी भी नहीं है, कोई गुनाह भी नहीं, बस ले आए वो। तो सहाबा ने कहा किसका दिल नहीं चाहता। यानी माल की मोहब्बत इंसान की फितरत में है। वो अलग बात है कि उसकी मोहब्बत का दर्जा कितना देना है उसको और कितना रखना है, लेकिन फितरत से निकाल तो नहीं सकते। तो आपने फरमाया कि तुम में से कोई शख्स अल्लाह के घरों में से किसी घर में जाए, तो अल्लाह की किताब में से दो आयतें पढ़े, समझ कर पढ़े, उनको सीख ले, तो ये दो ऊँटनियों से बेहतर है, तीन तीन से बेहतर है। जिस तरह तादाद बढ़ाते जाओगे तो ये तादाद भी बढ़ती चली जाएगी। तो मालूम ये हुआ कि आज असल में उस दौर की बेहतरीन सवारी ऊँट था ना, और उससे महंगी सवारी कोई नहीं थी उस दौर में। तो आज भी अगर कोई अ, आप में से किसी की कोई फेवरेट कार है, तो उसको वो अपने जहन में रखे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को भी जहन में रखे, तो बहुत फजीलतें हैं। बहुत बहुत ज़्यादा इंसान कमाई कर लेता है, बहुत अर्न कर लेता है वो अल्लाह की किताब में तदाब्बर करके। तो बहरहाल ये सूरतुल अनाम हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। इस सूरत के अंदर इस्लाम के बुनियादी अकायद मिलेंगे हमें, तौहीद, आखिरत, और इसी तरह मुशरिकीन और अहले बिदत के जो मुख्तलिफ एतराज़ात हैं, उनके रद्द के ऊपर अल्लाह ताला ने यहाँ बात की है। और अगर हम इस सूरत की फजीलत पे बात करें, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अखज़ सब अल अव्वल मिनल कुरआनी फहुव हब्रुन औ कमा क़ाल, कि जो बंदा कुरान मजीद की पहली 7 सूरतें ले ले, तो फहुव हब्रुन, तो वो बहुत बड़ा आलिम है। तो ये भी इन 7 सूरतों में से आती है। अ, इस सूरत में
یہ مکی صورت ہے، زیادہ تر توحید کے دلائل ہوں گے، کفار کی طرف سے اعتراضات کے جوابات ہوں گے، اور اس صورت کو جب ہم سیکھ لیں گے تو اہم مقاصد حاصل ہوں گے ہمیں، اور ان میں سب سے بڑا مقصد ہے عقیدہ راسخ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ یعنی اس صورت کے بڑے مقاصد میں سے ایک مقصد ہے ترسیخ العقیدہ، عقیدے کو راسخ کرنا، اور اسی طرح سے تعریف الناس بربہم، لوگوں کو ان کے رب کی پہچان کروانا، اور صرف اسی کی عبادت کے دلائل، اور اللہ کی وحدانیت کے دلائل، رسول کے سچا ہونے کے دلائل، آخرت پر ایمان لانے کے دلائل، یہ چیزیں اس میں ملیں گی ہمیں۔ اور پھر اسی طرح سے جیسے بھی میں نے کہا کہ مشرکین اور مبتدعین یعنی بدعتی لوگ جو ہیں، جو انہوں نے محاجہ کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بحث کی، تکرار کی، تو ان کے خلاف دلائل موجود ہے یہاں پر۔ جنہوں نے بعث کو جٹلایا، نشور کو جٹلایا، مرنے کے بعد کی زندگی کو جٹلایا، تو ان کے شبہات کا رد ہے یہاں پر۔ پھر اگر ہم تھوڑا تفصیلی موضوعات دیکھیں تو اس صورت میں آ، اللہ تعالیٰ تعریف کے لائق ہے، اور اس کے علاوہ جو شرکاء ہیں، وہ بتوں میں سے ہوں، وہ جنات میں سے ہوں، ان کے لیے تعریف نہیں ہے، کیونکہ آ، اللہ خالق ہے، وہ خالق نہیں ہے۔ پھر اسی طرح اس میں ہم یہ دیکھیں گے کہ انسان کا جو نظام ہے، اللہ نے انسان کو پیدا کیا، اس کے زندگی اور موت کا نظام بنایا، اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے اپنے سے اولاد کی اور بیوی کی نفی کی، یہ چیزیں بھی یہاں پہ آئیں گی انشاءاللہ۔ پھر لوگوں کے اعتراضات، ان کے جوابات بھی آئیں گے، یہ بار بار یہ بات بار بار ریپیٹ ہو رہی ہے کیونکہ اس میں بھی ریپیٹ ہوگی۔ اور بعض اوقات قرآن مجید میں کوئی موضوع اگر دہرایا جاتا ہے تو اس کا مقصد تثبیت ہوتی ہے کہ وہ جو موضوع ہے یا وہ جو مسئلہ ہے وہ دل میں راسخ ہو جائے۔ تو اسی طرح سے تقوی کی ڈیفینیشن ہم یہاں پہ پڑھیں گے کہ وہ صرف اپنے آپ کو بعض چیزوں سے روک لینے کا نام نہیں ہے، بلکہ شہوات سے روکنے کا نام ہے۔ اور پھر اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کی مثال آئے گی اپنے باپ کے ساتھ، اپنی قوم کے ساتھ، جو انہوں نے کیا، جو ان کے مناظرے ہیں وہ یہاں پہ آئیں گے۔ پھر اسی طرح اور بھی انبیاء اور رسولوں کی باتیں ہوں گی یہاں پر۔ پھر قرآن مجید کی جو اہمیت ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں بیان کیا ہے، قرآن مجید کی فضیلت کے ساتھ ساتھ دین اسلام کی فضیلت کو بیان کیا ہے۔ جاہلیت میں جو عرب کے احوال ہیں ان کا تذکرہ یہاں پہ ہے۔ آپ یعنی ان کی صفاحت اور برے عقائد اور نظریات کا رد ہے یہاں پر اس صورت میں۔ تو برحال یہ صورت بہت ہی قیمتی ہے اس بندے کے لیے جو بندہ اپنے عقائد کو راسخ کرنا چاہتا ہے۔ ترسیخ العقیدہ کا لفظ میں نے پہلے بول دیا، اپنے عقائد کو اگر وہ راسخ کرنا چاہتا ہے تو پھر اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ سورت کا مطالعہ کرے۔ سورت کا آغاز ہوتا ہے الحمد للہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذین کفروا بربہم یعدلون۔ الحمد، سب تعریف، للہ، اللہ کے لیے ہے، الذی، جس نے، خلق السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، وجعل الظلمات والنور، اور اندھیروں اور روشنی کو بنایا، ثم، پھر، الذین، وہ لوگ، کفروا، جنہوں نے کفر کیا، بربہم، اپنے رب کے ساتھ، یعدلون، برابر ٹھہراتے ہیں۔ سب تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اور اندھیروں اور روشنی کو بنایا، پھر بھی وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اپنے رب کے ساتھ برابر ٹھہراتے ہیں۔ اس آیت میں ایک لفظ جو سمجھنے والا ہے وہ بربہم یعدلون ہے، باقی تو بالکل واضح ہے، ماشاءاللہ آپ پڑھ کے بھی آئے ہیں پہلے۔ یعدلون کا معنی کیا ہے؟ برابر بناتے ہیں، یعنی یسوون،
وہ برابر ٹھہراتے ہیں، الاوثان بھی، بتوں کو اس کے برابر ٹھہراتے ہیں، یا پھر پتھروں کو اس کے برابر ٹھہراتے ہیں، یا دلون بافعال ہی عنہ، یا پھر اللہ تعالیٰ کے افعال کے ساتھ کسی اور کو پارٹنر بناتے ہیں، یعنی اللہ بھی خالق ہے تو کوئی اور بھی خالق ہے، ٹھیک ہے؟ تو یا پھر مساوات، اصل میں عدل عین دال لام یہ اس کے روٹ ورڈز ہیں، یدل علی استواء، جو برابری پر دلالت کرتا ہے، یہ لفظ برابری کے لیے بولا جاتا ہے۔ تو یعدلون ای یسوون، وہ برابر ٹھہراتے ہیں، یعنی اللہ کے پارٹنرز بناتے ہیں وہ۔ اس آیت کے آغاز میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی، الحمد للہ الذی خلق، الحمد للہ، ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے۔ الحمد، یہ الف لام جو ہے اس کو استغراقی کہا جاتا ہے۔ استغراقی کا معنی کیا ہے کہ آ، ہر قسم کی تعریف، ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے، یعنی جتنی بھی تعریف کی اقسام ہو سکتی ہیں، آ، ہر قسم کی اقسام اللہ کے لائق ہے، اور سب سے زیادہ جو تعریف کے لائق ہے وہ اللہ کی ذات ہے۔ اور اللہ رب العزت نے سبحان اللہ خود اپنی تعریف یہاں پہ کی ہے، خود، اور آسمان و زمین کی خلق کا تذکرہ کر کے یہ بات بتا دی کہ سب سے پہلے بھی تعریف اللہ کے لائق تھی۔ اور سورہ زمر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ سورہ زمر آیت نمبر 75 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تو دیکھے گا کہ فرشتے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی حمد کے ساتھ تسبیح بیان کر رہے ہوں گے، اور فیصلہ کر دیا جائے گا اور کہا جائے گا الحمد للہ رب العالمین، ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے جو جہانوں کا رب ہے۔ تو یعنی آسمان و زمین کی تخلیق کے وقت بھی اللہ کے لیے ثنا بنتی ہے، اور جب آسمان و زمین تباہ ہو جائیں گے اور ایک نئی زندگی کا آغاز ہوگا، اس وقت بھی اللہ کے لیے تعریف بنتی ہے، یعنی ہر وقت اللہ کے لیے تعریف بنتی ہے، اور ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے ہے۔ یہ موضوع جو ہے اللہ نے قرآن مجید میں بہت سے مقامات پہ بیان کیا ہے۔ اگر ہم سورہ الفاتحہ کی بات کریں، جو قرآن مجید کی سب سے عظیم صورت ہے، اور یہی قرآن عظیم بھی ہے، سب سے عظیم صورت بھی سورہ الفاتحہ ہے، اور قرآن عظیم بھی اس کو حدیث میں کہا ہے۔ تو اس کا آغاز بھی کہاں سے ہوتا ہے؟ الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین سے ہوتا ہے اس کا آغاز۔ پھر قرآن مجید میں مختلف اسالیب کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں بیان کی ہیں اپنے سے۔ الحمدللہ کے معنی کیا ہے؟ ہر قسم کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو ہر عیب سے پاک ہے، ہر نقص سے پاک ہے، اسی کے شان کبریائی ہے، اسی کے شایان شان عظمت ہے، جیسے فرمایا سورہ الاسراء میں وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِّنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا۔ سورہ الاسراء نمبر 111 کہہ دیجئے ہر قسم کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے کوئی اولاد نہیں بنائی، نہ ہی اس کی بادشاہی میں کوئی شریک ہے، اور نہ ہی کوئی اس کا مدد کرنے والا ہے، اور وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا، اسی کے لیے تکبیر ہے۔ اسی طرح اگر ہم سورہ الکہف کی پہلی آیت میں دیکھیں، پہلی ایک دو آیات میں، تو اللہ فرماتے ہیں الحمد للہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل لہ عوجا۔ تو یہاں بھی اللہ نے اپنی تعریف کی قرآن کے نزول پر، اپنے سے تنزیہ پر بھی تعریف اللہ کی ہے، قرآن مجید کے نزول پر بھی تعریف اللہ کی ہے، آسمان و زمین کی تخلیق کے وقت بھی تعریف اللہ کی ہے، آسمان و زمین کے تباہ ہونے کے بعد بھی تعریف اللہ کے لائق ہے۔ اور اسی صورت میں آگے جا کے ہم پڑھیں گے اقوام عالم جنہوں نے زمین پر فساد مچایا، جب ان کو اللہ تباہ کر دیتا ہے تو اس وقت بھی تعریف اللہ کے لیے ہے، کیونکہ مخلوق سکھ کا سانس لیتی ہے۔ اور بہت سی دعائیں ہیں جن کا آغاز الحمدللہ سے ہوتا ہے۔ ویسے تو اکیلا یہ جملہ الحمدللہ یہ بھی بہت وزنی ہے، بہت ویلیو والا کلمہ ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم الحمدللہ تملأ المیزان، الحمدللہ یہ ترازو کو نیکیوں سے بھر دیتا ہے۔
और तराजू कितना बड़ा है, दूसरी हदीस में आता है जमीन से लेके आसमान जितना, 500 ईयर्स का फासला जमीन से लेके पहले आसमान तक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ही तमलाउल मीज़ान, अल्हम्दुलिल्लाह असल में ये दिल की गहराई से कलिमा निकले तो इसमें बहुत सी चीज़ें पिन्हा हैं। यानी बंदा जब कहता है हर किस्म की तारीफ अल्लाह के लिए, अच्छा वो परेशान है, कोई उसकी फैमिली में मसला है, या फिर खुदा न खास्ता कोई भी उसको बीमारी लाहिक है या कुछ भी है, तो हर हाल में जब वो अल्हम्दुलिल्लाह कहता है ना, तो सुभान अल्लाह, फिर अल्लाह ताला राजी होते हैं उस पर। यानी उसका तकदीर पर ईमान है, उसका अपने खालिक पर कामिल यकीन है, वो हर हालत में अल्लाह की तारीफ कर रहे हैं। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा रात को बिस्तर पर आए और ये दुआ पढ़ ले, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कफ़ानी व आवानी, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी व सक़ानी, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी मन्ना अलैया व अफ़ज़ला, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिइज़्ज़तिका अन तुनज्जियनी मिनन नार। ये जितनी भी नुसूस आपको मैं बता रहा हूँ ना, ये इंशाल्लाह आपको मिल जाएंगे। बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह के फ़ज़ाइल के ऊपर आप अभी से कोई बंदा असाइनमेंट ले सकता है। तो ये दुआ जो आके पढ़ ले, इस दुआ का माना क्या है? हर किस्म की तारीफ उस अल्लाह के लिए है, अल्लाजी कफानी व आवानी, जो मुझे काफ़ी हुआ और उसने मुझे ठिकाना दिया। क्योंकि बहुत से लोग हैं दुनिया में जिनके पास ठिकाना नहीं है। फिर हर किस्म की तारीफ उस अल्लाह के लिए है जिसने मुझे खिलाया और पिलाया। हर किस्म की तारीफ उस अल्लाह के लिए है जिसने मुझ पर एहसान किया और मुझे फजीलत बख्शी। ए अल्लाह, मैं तेरी इज्जत का वास्ता दे के सवाल करता हूँ कि मुझे जहन्नम आग के अजाब से बचा ले। ये दुआ। तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारी मखलूक ही अल्लाह की हम्द करती है। जो बंदा बिस्तर पर आते हुए ये दुआ पढ़ लेता है तो उसको सारी मखलूक की महामद के बकदर सवाब मिल जाता है। तो इसका भी, इसके इसके हर फ्रेज का आगाज ऑलमोस्ट अल्हम्दुलिल्लाह से हो रहा है। फिर इसी तरह जो बंदा खाना खाने के बाद ये दुआ पढ़ लेता है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी हाज़ा व रज़क़नीही मिन गैरि हौलिन मिन्नी वला कुव्वा, तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके पहले गुनाह मुआफ हो जाते हैं। जो बंदा, अल्लाह ताला उस बंदे पर खुश होता है जो एक नवाला खाता है और अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ता है, एक पानी का घूंट लेता है और अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ता है, अल्लाह उस पर खुश होते हैं। और फिर एक और कमाल की दुआ रसूल मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई कि एक बंदा किसी मुब्तला को देखे कि वो किसी परेशानी में मुब्तला है, कोई बीमारी है, उसको खतरनाक बीमारी है, या कोई और परेशानी है, वो स्ट्रेस में है, उसको देखकर ये दुआ पढ़ ले, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफानी मिम्मा इब्तलाका बिही व फद्दलनी अला कसीरिन मिम्मन खलक़ तफजीला। कि सारी तारीफ उस अल्लाह के लिए है जिसने जिस चीज में तुझे मुब्तला किया मुझे आफियत में रखा, और मुझे मखलूक में से बहुत सी मखलूक के ऊपर फजीलत बख्शी। जो ये दुआ पढ़ लेता है, रसूल कायनात फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि उस बंदे को वो बीमारी नहीं लगती, यानी उस मुसीबत में ये मुब्तला नहीं होगा, क्योंकि इसने अल्लाह की तारीफ के साथ ये कलिमात पढ़ दी हैं। तो बहरहाल ये अल्हम्दुलिल्लाह के फ़ज़ाइल पर मेरी तो ख्वाहिश है कि आप में से कोई असाइनमेंट ले लें, ताकि ये मौजू और वाज़ेह हो जाए। यानी आप ये देखें कि साथ ही फरमाया अल्लज़ी खलक़ समावाति वल अर्ज़, वो ज़ात जिसने आसमानों को और ज़मीन को पैदा किया। तो वो ज़ात इस लायक है कि उसकी तारीफ की जाए कि उस अकेले ने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया, किसी से मदद नहीं ली उसने। और जब वो अकेला खालिक है तो फिर अकेला ही हम्द के लायक है, तारीफ के लायक है, उसी की ही तारीफ होगी, और सब किस्म की तारीफ सिर्फ उसी के शायान शान है। जब वो अकेला खालिक है तो तारीफ भी सिर्फ उसी की है। और यहाँ पे ये बात समझ आई कि आसमानों और ज़मीन का खालिक अल्लाह है। अल्लाह की सिफत खल्क में कोई और उसका शरीक नहीं है। ये इंशाल्लाह हम बात पढ़ेंगे आगे चल के कि अल्लाह ताला की तौहीद की कुछ किस्में हैं, उनमें एक है रुबूबियत। रबूबियत यानी रब होने में अकेला मानना। तो रबूबियत का माना क्या है? खालिक, मालिक, राजिक और मुदब्बिर, ये चार चीजें हैं। खालिक होने में अकेला मानना, मालिक होने में अकेला मानना,
ہر چیز اس کی ملکیت ہے. جو لوگ دنیا میں کی چیزوں کے مالک ہیں یہ عارضی ہیں. پھر اسی طرح آ، رازق بھی وہ اکیلا ہے. اور چوتھی بات ہے مدبر، وہ تدبیر کرنے میں بھی یکتا ہے. اچھا، یہ جو آسمان اور زمین کا اکیلا خالق ہے، یہ نظریہ تو مشرکین کا بھی تھا. یعنی مشرکین بھی اس بات کو مانتے تھے. اگر ان سے جب ان سے سوال کیا جاتا من خلق السماوات والارض قالوا اللہ، جب ان سے کہا جاتا آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا ہے، تو وہ کہتے ہیں اللہ نے. تو یعنی وہ ربوبیت کی بعض چیزوں کو مانتے تھے، الوہیت میں آ کے مسئلہ تھا. تو ہمارے یہاں پاکستان بر صغیر یہاں پہ بعض لوگ ایسے ہیں معاذ اللہ علیہ باللہ، وہ اللہ کی صفت خلق میں شرک کرتے ہیں. اللہ کے ساتھ ساتھ اوروں کو بھی خالق تصور کرتے ہیں. اس کے بھی دلائل اور چیزیں ہم انشاءاللہ آگے چل کے دیکھیں گے. پھر یہاں پہ یہ بات بھی سمجھ آئی کہ آسمان جو ہیں یہ ازلی نہیں ہے، یعنی شروع سے نہیں ہے، ہمیشہ سے نہیں ہے، ہمیشہ سے اللہ کی ذات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض دعاؤں میں یہ ہمیں ملتا ہے اللہم انت الاول فلیس قبلک شیء. تو اس کا مطلب ہے کہ آسمان یہاں بھی آ گیا کہ اللہ نے خلق کیا ان کو، تو وہ بعد میں یہ مخلوق ہیں، مخلوقہ ہیں، ازلیہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو بعض فلاسفہ اصل میں یہ کہتے تھے کہ یہ جو آسمان ہے وہ شروع سے ہیں. تو ان کا یہ رد ہے یہاں پر. اور کتاب و سنت اور اجماع، مسلمانوں کا اجماع اس بات پر شاہد ہے کہ، اور یہ قرآن مجید کی نصوص بھی ہیں کہ آسمانوں کو اللہ نے پیدا کیا ہے. پھر یہاں پہ ایک اور بات جو سمجھنے والی وہ یہ کہ آسمان جمع بیان کیا اللہ تعالیٰ نے، السماوات جمع بیان کیا نا. تو ان کی تعداد کتنی ہے پھر؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے سبع سماوات. سورہ الملک وغیرہ میں یہ بات موجود ہے کہ آسمان کی تعداد 7 ہے. یہ اللہ نے قرآن مجید میں بیان کیا ہوا ہے، اور احادیث میں بھی ہے کہ پہلے آسمان، پھر دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پانچواں، چھٹا اور ساتواں آسمان. اور حدیث معراج میں بھی یہ تفصیلات موجود ہیں. تو آسمان جمع یہاں پہ بیان کیے اور آسمانوں کی تعداد 7 ہے. اچھا، زمین کو یہاں واحد ذکر کیا ہے اللہ تعالیٰ نے، والارض، اور زمین، زمین کو مفرد بیان کیا ہے. حالانکہ زمینیں بھی 7 ہیں، اور وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ثابت ہے کہ زمینیں 7 ہیں. جیسے فرمایا من اقتطع شبرا من الارض ظلما طوقہ اللہ به یوم القیامہ من 7 ارضین. کہ یہ بخاری مسلم وغیرہ میں موجود ہے، متفق علیہ روایت ہے سعید بن زید بن عمر بن نفیل ان سے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ کسی کی ناجائز زمین ہتھیا لے، یعنی اس پہ قابض ہو جائے، چاہے وہ ایک بالشتی کیوں نہ ہو، من قطع شبرا من الارض ظلم، ظلم کے ساتھ، اس کا حق نہیں تھا، اس نے لے لی، طوقہ اللہ به یوم القیامت من 7 ارضین. تو قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اس کو 7 زمینوں کا طوق پہنائے گا. تو یہ بات ثابت ہے. تو پھر یہاں پہ آسمانوں کو جمع اور زمین کو واحد کیوں بیان کیا؟ اس کی توجیہ میں ابن عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ کیونکہ آسمان یہ اعظم تخلیق ہے. یعنی زمین بھی اللہ کی بڑی تخلیق ہے، لیکن اس سے زیادہ اعظم تخلیق یہ آسمان ہے. اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا انتم اشد خلقا ام السماء بناها، کیا تم زیادہ سخت ہو تخلیق میں یا پھر آسمان؟ اللہ نے اس کو بنایا. رفع سمکہا فسواہا. تو آسمان اللہ کی بہت بڑی تخلیق ہے. اور ان کی کوئی بڑی یعنی آ، کوئی وسعت نہیں ہے، بہت زیادہ بڑے بڑے یہ آسمان ہیں. جیسے حدیث میں آتا ہے کہ پہلے آسمان تک 500 سال کا فاصلہ ہے، تو پہلے آسمان کی تھکنس یعنی اس کی موٹائی بھی 500 ایئرز کی ہے، 500 سال کی مسافت کی. اور پھر اس کے بعد دوسرے آسمان تک بھی اتنا ہی فاصلہ ہے، پھر دوسرے آسمان کی موٹائی اتنی ہے، اس طرح سے. تو یہ بہت اس لیے جمع ذکر کیا. اور دوسرا قول یہ ہے کہ اگرچہ زمین کو مفرد ذکر کیا لیکن اس سے جنس مراد ہے، تو زمینیں 7 ہیں. تو یہ معنی بھی ہو سکتا ہے. پھر فرمایا وجعل الظلمات والنور، اور اس نے اندھیروں اور
रोशनी को बनाया, अंधेरों और रोशनी को बनाया। अच्छा, यहाँ भी अंधेरे जमा है और अन्नूर जो है ये वाहिद है, यानी अंधेरों को जमा बयान किया है। तो हिकमत मालूम ये होती है कि नूर को वाहिद इसलिए बयान किया कि नूर हिदायत एक है, और कुफर के जो अंधेरे जुल्मत हैं ये कसीर तादाद में हैं। यानी कुफर की गुमराहियां बेशुमार हैं, सीधा रास्ता एक ही है। तो ये हाफिज अब्दुल सलाम बिन मोहम्मद रहमतुल्लाह ने भी बात की है, ये वाली बात जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। और इसी तरह बाज़ और मुफस्सिरीन ने भी ये कहा है कि नूर जो है ये एक ही है, और अंधेरे जो हैं ये ज्यादा हैं, क्योंकि जुर्म के इख्तिलाफ से फिर अंधेरा भी बढ़ जाता है। जैसे हदीस में आता है, अज़ुल्म ज़ुल्मात यौमल क़ियामा, जुल्म क़यामत वाले दिन अंधेरों का बायस बनेगा। तो जुर्म के इख्तिलाफ की वजह से, जुर्म के मुख्तलिफ होने की वजह से, उसकी नौइयत बदल जाने की वजह से फिर उसमें उसका अंधेरा भी बदल जाता है। तो अंधेरे कई हैं, जबकि नूर हिदायत एक है। और कुरान मजीद में सूरह अल अनाम में ही आगे चल के हम पढ़ेंगे, आयत नंबर 153 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, व अन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिऊहु वला तत्तबिउस सुबुला फतफर्रक़ बिकुम अन सबीली। और ये मेरा रास्ता एक है सीधा, इसकी पैरवी करो, और मुख्तलिफ रस्तों के पीछे ना चलो, वो तुम्हें इस रास्ते से हटा देंगे, इस रास्ते से डाइवर्ट कर देंगे। तो ये भी मुराद है कि नूर हिदायत एक है और बाकी गुमराहियां बहुत ज़्यादा हैं। अब अल्लाह ताला ने यहाँ पे ये बात इरशाद फरमाई कि आसमानों का खालिक वो है, ज़मीन का खालिक वो है, अंधेरों का खालिक वो है, रोशनी का खालिक वो है। इतनी बड़ी बड़े दलाइल थे, तो चाहिए तो ये था कि लोग अल्लाह को उसकी वहदानियत में मान लेते और यकता मान लेते। लेकिन सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यादिलून, फिर उन लोगों ने, यानी फिर भी उन लोगों ने जिन्होंने कुफ्र किया, अपने रब के साथ अ, शरीक बनाते हैं, बराबर ठहराते हैं, बराबर ठहराते हैं। तो ये उनकी बेवकूफ़ी है कि इतनी बड़े बड़े दलाइल आने के बावजूद भी वो अल्लाह के साथ पार्टनर्स बनाते हैं, अल्लाह के साथ औरों को शरीक करते हैं। तो ये उनकी सफाहत का तज़किरा है यहाँ पर, उनकी बेवकूफ़ी का तज़किरा है यहाँ पर। अक्सर अकल ही नहीं रखते, उनको इदराक ही नहीं है, वो अल्लाह की शान से वाकिफ ही नहीं है। ये है उस्लूब, सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यादिलून। फिर यहाँ पर अ, अल्लाह ताला ने कहा कि वो काफिरों का भी रब है। सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम, अपने रब के साथ, यानी काफिरों का रब भी वो है। तो अल्लाह ताला की रुबूबियत की दो किस्में हैं, रुबूबियत आम्मा जिसमें वो काफिरों का भी रब है, और बल्कि जहानों का रब है। जैसे सूरह आराफ में है, आमन्ना बिरब्बिल आलमीन, जादूगरों ने कहा था, फिरौन के जादूगरों ने, जो जब उन पर हकीकत आश्कार हो गई कि मूसा अलैहिस्सलाम जादूगर नहीं है बल्कि ये इनका मोजा है, ये अल्लाह के सच्चे नबी हैं, तो वो ईमान ले आए। तो उन्होंने कहा आमन्ना बिरब्बिल आलमीन, हम जहानों के रब पर ईमान लाए, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो ये इसमें रुबूबियत आमा का तज़किरा है, यानी अल्लाह ताला हर किसी का रब है। और एक रुबूबियत खासा भी है, उसी आयत में है, आमन्ना बिरब्बिल आलमीन रब्बी मूसा व हारून, मूसा और हारून के रब पर। तो मूसा और हारून के रब पर का मतलब यहाँ रबूबियत खासा मुराद है, यानी अल्लाह के नेक बंदों का अल्लाह रब है। तो अल्लाह ताला की रबूबियत की दो किस्में हैं। फिर ये जो आखिरी लफ्ज़ है और आखिरी बात है इस आयत के ऊपर, यादिलून, बराबर ठहराते हैं। अच्छा, अल्लाह ताला के साथ बराबर ठहराने में बाज़ लोग समझते हैं कि सिर्फ अगर किसी को, बुत को, या किसी गैरुल्लाह को अल्लाह ताला के बराबर ठहराएं तो ही मुराद होता है। हालांकि बाज़ जुमलों में भी अल्लाह ताला के बराबर नहीं ठहराया जा सकता अल्लाह किसी और को। जैसे एक सहाबी आए थे और उन्होंने को बात हुई, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कहा, माशा अल्लाह व शिअता, जो अल्लाह चाहे और आप चाहें। आपने फरमाया, अतज अलानी लिल्लाहि अदलन या अदिलून, सेम रूट वर्ड्स है, क्या तूने मुझे अल्लाह के बराबर ठहरा दिए? कहा क्या था?
جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں. فرمایا یوں کہو ما شاء اللہ ثم شئت، کہ جو اللہ چاہے پھر آپ چاہیں. تو واو کے ساتھ جمع نہیں کر سکتے تم اللہ کے ساتھ. تو اس طرح یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بھی عدل جائز نہیں ہے، یعنی اللہ کے ساتھ برابر بنا ٹھہرانا، شریک بنانا، یہ جائز نہیں ہے. ثم الذین کفروا بربہم یعدلون. اب میرا خیال ہے اس میں ہم نے تفصیلاً بات کر لی ہے. آپ میں سے اگر کوئی نکالنا چاہے تو یہ جو ہم نے لیسنز اخذ کیے ہیں ان کو ون بائی ون الگ الگ کر کے نکال سکتا ہے. هو الذی خلقکم من طین ثم قضى اجلا واجل مسمى عنده ثم انتم تمترون. هو الذی خلقکم، وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، من طین، حقیر مٹی سے، ثم قضى اجلا، پھر ایک مدت مقرر کی، وَأَجَلٌ مُّسَمًّى عِندَهُ، اور ایک اور مدت اس کے ہاں مقرر ہے، ثُمَّ أَنتُمْ تَمْتَرُونَ، پھر بھی تم شک کرتے ہو. با محاورہ ترجمہ اس آیت کا ہوگا، وہی ہے جس نے تمہیں حقیر مٹی سے پیدا کیا، پھر ایک مدت مقرر کی، اور ایک اور مدت اس کے ہاں مقرر ہے، پھر بھی تم شک کرتے ہو. ہے- اس آیت میں کچھ سمجھنے کی باتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ تین، مٹی سے، تین کے اوپر یہ جو تنوین ہے نا، یہ جو دو زیر، یہ تحقیر کی ہے، اسی لیے اس کا ترجمہ یہ کیا من تین، حقیر مٹی سے، حقیر مٹی سے. اور قضا کا معنی ہوتا ہے اتمام الشیء یا فصل الامر، کسی بھی چیز کو پورا کر دینا یا معاملے کا فیصلہ کر دینا. ٹھیک ہے. قاف ضاد یا یدل علی احکام امر و اتقان ہی، کسی بھی آ، کام کا حکم دینا یا اس کو پختہ کر دینا اور اس کو نافذ کر دینا، یہ ہے قضا. پھر یعنی مقرر کر دیا، اسی لیے ترجمہ اس کا یہ کیا ہے، مقرر کر دیا. اجلن کا معنی ہوتا ہے الاجل غایت الوقت، کسی وقت کی انتہا. اور اکثر طور پر اس کا موت کے اوپر بھی لفظ بولا جاتا ہے. اجل کا لفظ، اجل لفظ کا موت کے اوپر بھی اطلاق ہوتا ہے. پھر آگے ہے تم ترون، تشکون، تم شک کرتے ہو، تم تردد کرتے ہو. اصل میں المیریا سے ہے نا، المیریا، المیریا کہتے ہیں شک کو، یا التردد فی الامر، اور یہ شک سے بھی زیادہ خاص ہوتا ہے تم ترون، مریا، کہ تم شک کرتے ہو، تم تردد کرتے ہو، تم اختلاف کرتے ہو. یہ تو ہو گئے اس کے الفاظ کی وضاحت، الفاظ کے معنی. اب اس کا اجمالی معنی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب اللہ نے آسمانوں کا تذکرہ کیا اور پھر اسی طرح اندھیروں کا، روشنی کا تذکرہ کیا، پھر فرمایا کہ خود انسان کو بھی تو اللہ نے پیدا کیا جو مطلوب ہے، یعنی جو مکلف ہے. والذی خلقکم من طین، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں پیدا کیا تین سے. اصل میں پہلا انسان مٹی سے پیدا ہوا ہے، آدم علیہ السلام یہ مٹی سے پیدا ہوئے ہیں، تو اس لیے پھر سب کو ہی کہہ دیا. تو پہلے انسان کا چونکہ اس کا خلق یا اس کی تخلیق مٹی سے ہوئی. ٹھیک ہے. بنی آدم جو ہیں یہ مٹی سے ہیں، اور مٹی زمین سے ہے، جیسے قرآن مجید میں سورہ طٰہٰ میں آتا ہے آیت نمبر 55 میں، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری. ہم نے اسی سے تمہیں پیدا کیا ہے، کس سے؟ مٹی سے. اور یہ زمین کی مٹی مراد ہے. وفیہا نعیدکم، اور اسی میں ہم تمہیں لوٹائیں گے. ومنہا نخرجکم تارۃ اخری، اور پھر ہم اسی سے تمہیں آ، دوسری مرتبہ نکالیں گے، یعنی پھر اگلی زندگی ہوگی تو یا مٹی سے انسان قبروں سے نکلے گا. آ، اچھا، قرآن مجید میں آدم علیہ السلام کے بارے میں ایک تو یہ بھی آ گیا من تین، مٹی سے. اور اسی طرح ایک جگہ پہ آیا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ، صلصال کے لفظ بھی آتے ہیں. خَلَقَكُم مِّن تُرَابٍ، تراب کے لفظ بھی آتے ہیں. تو تین، صلصال اور تراب، یہ تینوں جو ہیں یہ مٹی کی اقسام ہیں، اور تینوں میں کوئی تضاد نہیں ہے. اگر ہم تین آیات لینا، یہ
वल्लज़ी खलक़कुम मिन तीनिन, यहाँ तीन का लफ्ज़ बोला। सूरह अल हिजर में वलक़द खलक़नल इंसाना मिन सलसालिन, वहाँ मट्टी के लिए सलसाल का लफ्ज़ बोला। सूरह रूम में खलक़कुम मिन तुराबिन, उसने तुम्हें तुराब से पैदा किया, तो मट्टी के लिए तुराब का लफ्ज़ वहाँ पे इस्तेमाल किया। तो तीनों में कोई कॉन्ट्रोडिक्शन नहीं है, कोई तजाद नहीं है। कैसे कि सबसे पहले अल्लाह ताला ने तुराब को लिया, आम मट्टी को, फिर उस पर पानी डाला तो वो तीन बन गई, यानी अ, गीली मट्टी, यानी खुश्क मट्टी थी तो उसको उसके यानी मट्टी की ही मुख्तलिफ ये फॉर्म्स हैं। तुराब, खुश्क मट्टी, तीन उसके अंदर जब पानी डाल दिया जाए तो फिर उसकी वो हालत। और तीसरा है सलसाल, कि जब वो खुश्क हो गया पानी उसके अंदर, मट्टी के अंदर, तो फिर ये सलसाल बन गई जिसके अंदर आवाज थी, बजने वाली मट्टी। ठीक है, तो इसमें कोई तनाकुज़ नहीं है, कोई इख्तिलाफ नहीं है। अगर कोई कहे जी कि तीन तरह के मुख्तलिफ अल्फाज क्यों इस्तेमाल किए हैं अल्लाह ताला ने। फिर इसी तरह अगली बात जो इस आयत से हमें समझ आती है वो ये है कि सुम्मा कज़ा अजलन, अल्लाह ताला ने वक्त मुकर्रर किया, यानी एक उसकी मौत का वक्त मुकर्रर किया। यहाँ सुम्मा कज़ा अजलन से मुराद उसकी मौत का वक्त है, यानी उसके उसकी जिंदगी कितनी होगी और मौत कब आएगी, ये अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दिया। और फिर एक और मुद्दत है उसके पास, इससे मुराद क़यामत है। पहली पहली अजल से मुराद मौत है। इंसान को अल्लाह ने पैदा किया, ज़मीन में भेज दिया, और ज़मीन को बहुत सरसब्ज़ व शादाब बनाया, अलहुल्वतुन खाजिरतुन, मीठी है, सरसब्ज़ व शादाब है। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसकी मौत का वक्त बनाया, ये चला जाता है, फिर कोई और इसकी जगह ले लेता है, या के बाद दीगरे लोग आते चले जाते हैं। और अल्लाह ये जानना चाहता है कौन है जो अच्छे अमाल करते हैं, और उसका फिर रिवार्ड या फिर उसकी सजा जो है बुरे अमाल की, वो क़यामत वाले दिन होगी। वो है वाजल मुसम्मन इंदहु, उसके पास एक और मुद्दत भी है, उसके पास एक और मुद्दत भी है। अच्छा, पिछली जो आयत है, आयत का लफ्ज़ है सुम्मा कज़ा अजलन व अजल मुसम्मन इंदहु, तो दोनों फैसले किए। मौत का वक्त मुकर्रर किया अल्लाह ताला ने, तो इसी तरह क़यामत का वक्त मुकर्रर किया। मौत का वक्त इंसान को नहीं पता कब आएगी उसकी मौत, क़यामत कब आएगी ये भी नहीं पता। क़यामत का इल्म तो अल्लाह ताला ने अम्बिया को भी नहीं दिया। जैसे हदीस जिब्रील में आता है, जिब्रील ने पूछा था मता साआ, क़यामत कब आएगी, तो आपने फरमाया था मल मसऊल अनहा बि आलमा मिनस साइल, कि तुझे भी नहीं पता मुझे भी नहीं पता कि क़यामत कब आएगी। और अल्लाह ताला ने इसका इल्म अपने पास मख्फी रखा है ताकि लोग नेक अमाल करते रहें। हाँ, उसकी छोटी बड़ी अलामतें बताई हैं, लेकिन क़यामत कब आएगी एग्जैक्ट किसी को नहीं बताया। तो मौत का वक्त भी नहीं बताया, क़यामत भी नहीं बताया। तो ये इस बात की दलील है, यानी इस आयत के इस हिस्से से ये लेसन अखज़ होता है कि अल्लाह ताला फैसला करने में बाइख्तियार है, और वो इसमें वाहिद है, कोई उसका शरीक नहीं है। बाज़ लोग हैं ना जो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह के बारे में उन्होंने अजीब किस्म के नज़रियात खड़े हुए हैं कि बंदा फौत हो गया तो उन्होंने बाद में उसकी मलकुल मौत से क्या है कि रूह वापस करवा दी। तो ये सब वाहियात किस्म की बातें हैं, ये नसूस शरिया के खिलाफ बातें हैं, इनका कुरान और सुन्नत से कोई ताल्लुक नहीं है, यानी बल्कि उसके खिलाफ हैं चीज़ें। तो बहरहाल अल्लाह ताला अकेला है, उसी को इख्तियार है कि उसको मौत देनी है, कब देनी है, और क़यामत कब कब कायम हो करेगा। अगर कोई बंदा मकतूल है तो वो भी अल्लाह ताला के हुक्म से ही फौत होता है। वमा कान नफ्सिन अन तमूता इल्ला बिइज़्निल्लाह, किसी भी नफ्स के लायक नहीं है कि वो अल्लाह की इज़्न के बगैर मर जाए। तो ये कहना कि अगर वो कत्ल ना करता तो ये जिंदा रहता, ऐसी बात नहीं है। कई दफा कातिल का वार कारगर साबित नहीं होता क्योंकि उसकी अजल अभी नहीं आई होती। इसी तरह खुदकुशी के हवाले से भी है कि बाज लोग कहते हैं जी उसने खुदकुशी के जरिए अपने आप को मारा, तो भाई उसने तो अल्लाह का मुकाबला कर लिया और अल्लाह ताला की अजल जो उसने मुकर्रर की थी उसको उसने बाईपास किया। ऐसा नहीं है।
बाज लोग हैं जो खुदकुशी की पूरी अटेम्प्ट करते हैं लेकिन बच जाते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनके लिए मौत का फैसला नहीं किया होता। और बाज हैं कि वो छोटी सी अटेम्प्ट करते हैं और मर जाते हैं, तो उनके लिए मौत का फैसला किया होता है। ये अलग बहस है फिर कि चूंकि उनका अपना एक्शन इन्वॉल्व हो गया है, तो अल्लाह ताला उनको फिर अजाब देगा। लेकिन अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर कोई नहीं मर सकता। फिर इसी तरह क्यामत, वो मैंने अभी बात की कि हदीस में आता है मल मसऊल अन्हा बिअलम मिन अस्साइल, क्यामत कब आएगी ये किसी को भी नहीं पता। तो इससे ये बात भी समझ आती है कि अम्बिया से इल्म गैब की नफी होती है। वैसे तो और भी दलाइल आएंगी इस सूरत में, लेकिन ये बात भी इस बात की दलील है कि जब हम किसी को आलिमुल गैब डिक्लेयर कर देते हैं तो फिर तो कोई चीज़ भी उसके सामने गैब नहीं है। तो अल्लाह कह रहा है क़यामत का इल्म नहीं है, मैंने किसी को नहीं बताया। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपने आप से नफी कर रहे हैं कि मुझे नहीं पता क़यामत कब आएगी। मल मसऊल अनहा बि आलमा मिनस साइल, यानी तुझे भी नहीं पता, जिब्रील को भी नहीं पता क़यामत कब आएगी, और रसूल मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं पता, तो फिर आलिमुल गैब ना हुए। ये बात भी समझ आती है। ये एक लेसन है यहाँ पर। फिर यहाँ पे अल्लाह ताला फरमाते हैं आखिरी हिस्से में, सुम्मा अंतुम तमतरून, फिर भी तुम शक करते हो। यानी अ, वो अल्लाह जो मट्टी से तुम्हें पैदा करने पर कादिर है, वो दोबारा जिंदा करने पर कादिर नहीं है। पहली मर्तबा पैदा करना मुश्किल है या दूसरी मर्तबा पैदा करना? तो अल्लाह ताला के लिए तो कुछ भी मुश्किल नहीं है, कुछ भी नामुमकिन नहीं है। उसने तुम्हें पैदा किया, तो तुम फिर भी शक करते हो। किस चीज़ में शक करते हो? मरने के बाद की जिंदगी में शक करते हो। तो अल्लाह ताला इस बात पर कादिर है कि वो तुम्हें मरने के बाद उठाएगा और क़यामत कायम होगी। और तुम बास में शक करते हो, नुशूर में शक करते हो, कब्रों से निकलने में शक करते हो कि जब हम हड्डियां बन जाएंगे और फिर मिट्टी में मिल जाएंगे तो कैसे जिंदा होंगे। तो अल्लाह कहते हैं हम तुम्हें भी जमा करेंगे और तुमसे पहले लोगों को भी जमा करेंगे, सबको जमा करेंगे, ताकि तुम्हें तुम्हारे अमाल अच्छे हैं बुरे हैं उनका बदला दिया जा सके। तो ये अजल मुसम्मन इंदहु से मुराद क़यामत है। और क़यामत वाले दिन फिर अल्लाह ताला मखलूक के दरमियान फैसले करेगा और उनको अच्छाई और बुराई के मुताबिक बदला देगा, अच्छा या बुरा। यहाँ तक हम रखते हैं जी। आखिर में अगर आपका कोई सवाल है या कोई कन्फ्यूजन है वो पूछ लें। और दूसरा जो अभी हमने उसलूब इख्तियार किया है पढ़ने का, इसके ऊपर बता दें, ये ठीक है? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सिस्टर उर्वा, आपकी आवाज़ कट रही है। आपके यहाँ शायद इंटरनेट मसला का मसला है, बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर मैंने आपसे पूछना था कि आसमान की तो समझ आ गया है कि मतलब यहाँ पर आसमानों को जमा में क्यों बयान किया गया, पर जमीन की समझ नहीं आई। ज़मीन को जमा नहीं बयान किया गया ना, ज़मीन को वाहिद बयान किया गया। यही तो हमने फ़र्क समझा है कि या तो बतौर जिन्स बयान किया गया है कि ज़मीन एक बता के सारी मुराद है, या फिर आसमानों की चूंकि तख्लीक बहुत बड़ी है तो इस वजह से उनको जमा बयान किया गया है और ज़मीन को वाहिद बयान किया गया है। ठीक है। लेकिन ये ठीक बात है। कंफर्म है कि आसमान भी साथ है, ज़मीनें भी साथ हैं। आसमान साथ है, ये कुरान में है। ज़मीनें साथ हैं, ये हदीस मैंने आपके सामने पढ़ी थी जी। ओके सर। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम warahmatullahi wabarakatuh। वालेकुम अस्सलाम। सर तो ये हम मतलब अकीदे से रिलेटेड आयत पढ़ेंगे इसी तरह, क्योंकि हम अकीदा पढ़ रहे हैं। हम कुरान अकीदा पढ़ रहे हैं, कुरान मजीद के मानी मफाहिम भी समझेंगे और इसके साथ साथ फिर जो कोई लेसन्स होंगे उनको भी पढ़ेंगे। और इस सूरत में बहुत ज़्यादा अकायद पे बात हुई है, तो इसलिए कुरान अकीदा लिखा हुआ है ना आपके उसमें कोर्स को कुरान अकीदा का नाम दिया गया है। अच्छा, ये सिस्टर अच्छा, उर्वा कह रही हैं जी जी, आप क्लियर हो गया?
جی جی جزاک اللہ. شکراً. سسٹر عروا کہہ رہی ہیں کہ ہم نے سورہ بقرہ پڑھی تھی، سورہ البقرہ، تو ابھی ہم وہاں سے سٹارٹ نہیں کریں گے. اچھا، میں یہ کنفرم کر لیتا ہوں کیونکہ مجھے تو یہی بتایا گیا ہے کہ آپ کا سلیبس یہ ہے. آپ نے سورہ البقرہ کتنی پڑھ لی تھی؟ مکمل ہوگی تھی؟ میں انشاءاللہ اس کو چیک کر لیتا ہوں. میرے یہ ذمے کوئی پہلے سے والے کا آدھا پڑھ لیا. کتنی پڑھ لی تھی؟ پہلا سپارہ نصف تک. نیکسٹ تک، ٹھیک. پڑھاتے کون تھے؟ انسٹرکٹر کون تھے؟ مغیرہ. ٹھیک ہے. سر چلیے میں انشاءاللہ کنفرم کرتا ہوں. میرے ذمے تو یہ لگائی گئی ہے صورت. اب دیکھتے ہیں اگر یہی ہوئی تو پھر انشاءاللہ آپ یہاں سے پڑھیں تاکہ ہمارے جو عقائد ہیں، نظریات ہیں، وہ بھی اس میں ٹھیک ہو جائیں اور ہم وہ راسخ ہو جائیں. کچھ اسائنمنٹس کے ٹاپکس بھی آپ کو میں بتا دوں گا، وہ بھی آپ لکھنا شروع کریں انشاءاللہ. پھر بھی میں کنفرم کر لیتا ہوں. جی بارک اللہ فیکم. چلیں جی، جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.